काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, आप जो किताब समाअत फरमा रहे हैं उसका नाम है क़ल्ब सलीम जिल्द दोम। किताब के मुसन्निफ़ हैं आयतुल्लाह सैयद अब्दुल हुसैन दस्तगैब शिराज़ी। किताब का तर्जुमा किया है मोहम्मद हसन जाफ़री साहब ने। आज हम इसकी 22वीं रिकॉर्डिंग पेश कर रहे हैं सफ़ा नंबर 333 से। क़ल्ब की अगली बीमारी है हुब्बे दुनिया। हुब्बे दुनिया उन बड़े क़ल्बी गुनाहों और शदीद नफ्सियाती अवारिस में से है जिसकी तमाम अंबिया ने मज़म्मत की है। कुरान मजीद ने दूसरे गुनाहों की निस्बत इस गुनाह की बुराई की शिद्दत से ममानियत फरमाई है। चुनाचे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हादियान दीन अलैहिमुस्सलाम से कसरत से रिवायात मरवी हैं जिनमें से कुछ की तरफ इशारा किया जाएगा। सबसे पहले इस बात से आगाही ज़रूरी है कि दुनिया के मायने क्या हैं। हुब्बे दुनिया जिसे हराम करार दिया गया है, इससे क्या मुराद है। दुनिया का मफ़हूम और मायने। लफ्ज़ दुनिया बरवज़न सुग़रा अगर दुनू से मुश्तक़ माना जाए तो इसके मायने करीब तरीन के हैं और लफ्ज़ आखरत इसका मुतज़ाद होगा, लेकिन अगर इसका मज़दर दनाइत हो तो इसकी ज़िद आला होगी और इस सूरत में लफ्ज़ दुनिया के मायने होंगे पस्त तरीन। इसमें किसी किस्म का शक नहीं कि दुनियावी ज़िंदगी कई वजूहात की बिना पर उखरवी ज़िंदगी से पस्तर है, जबकि हकीकत में उखरवी ज़िंदगी का मकाम फ़जीलत और शराफत अरफ़ा व आला है। दुनिया हयात ज़ाहिरी की इस तवालत का नाम है जिसके दौरान इंसान शिक्म मादर से मुतवल्लिद होकर इस कुर्रे अर्ज़ पर कदम रखता है और फिर जब उसकी रूह जिस्मानी पैकर से जुदा हो जाती है, दुनिया अपने लवाज़मात के साथ भरपूर और नशीली ज़िंदगी है। इसमें इंसान को खुराक, लिबास, मकान और दुनियावी हयात की तमाम दीगर आसाइशात और लज़्ज़त मैसर होती हैं। इनमें सेहत, तंदुरुस्ती, अहलो अयाल, दौलत, वक़ार, शोहरत, नेकनामी, हुक्मरानी, ऐश व इशरत शामिल हैं। अलगरज़ हयात इंसान उसकी विलादत से लेकर मौत की आखिरी सात तक के आसार, लवाज़मात और इससे मुतालिका हर दीगर शय दुनिया की तारीफ़ के ज़ुमरे में आती है। मुस्तहसन आमाल बाकी रहने वाली चीज़ हैं। सफ़ा नंबर है 334। कुछ अमाल स्वाले जैसे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और दीगर इबादात इंसान के वो इख्तियारी अमाल हैं जो खुदावंद आलम के अहकाम की इताअत के तहत बजा लाए जाते हैं। इस तरह शराबखोरी, ज़िना, जुआ और दीगर बुरे अमाल वो मुनकरात हैं जिनसे ज़ात वाजिब ने मना फरमाया है। अगरचे ये तमाम दुनियावी उमूर से मुताल्लिक़ हैं, लेकिन जिस तरह रब्बुल आलमीन की ज़ात क़य्यूम है इसी तरह इस अमल का असर भी बाकी रहता है जिसे इंसान इसके नाम और इसकी याद के लिए बजा लाता है। या फिर सादा अल्फाज में यूँ कह लें कि अगर इबादत की गर्ज़ व गायत और गुनाह से इज्तनाब की ख्वाहिश खालिस खुदा के लिए हो तो इसका असर देर पा बाकी रहने वाला है। अगरचे इंसान का अमल बज़ाहिर दुनियावी और फ़ानी नज़र आता है, यही वजह है कि इन आमाल को उखरवी आमाल के नाम से याद किया जाता है, दुनियावी नहीं। यहाँ तक कि अगर इनके मुक़द्दमात की भी खालिस अल्लाह के लिए हों तो इन्हें आखरत के आमाल में शुमार किया जाएगा। दुनियावी अमल सोहले उखरवी अमल में शुमार होता है। मिसाल के तौर पर कोई शख्स माल और दौलत को हासिल करे और इसको इस नीयत से रोक ले कि इसको अहकाम खुदा की इताअत में सर्फ करेगा, फिर इसी गरज व गायत से अपने अहलो अयाल पर सर्फ करे
ज़कात अदा करे, सिला रहमी का मुजाहरा करे, हज बजा लाए या फिर इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह करे, तो अगर वो वाक़ईन अपनी नीयत में सादिक हो तो इसके ये अमाल उखरवी अमाल शुमार होंगे। इंसान जावेदानी मखलूक है। अक़ाइद की बहस में इस मौजू पर तफसील से रोशनी डाली गई है कि इंसान का इस बात पर ईमान लाना लाजिम है कि इसका वजूद मौत के बाद फ़ना नहीं होता। इंसान का जस्त हैवान की तरह खाकी है और खाक ही में उसे नीस्त व नाबूद होना है। इसकी तख्लीक सिर्फ दुनियावी ज़िंदगी तक महदूद नहीं, बल्कि इंसान जावेदानी मखलूक है जो एक मरतबा पैदा होने के बाद फ़ना नहीं होता। मौत इसके और मादी जिस्म के दरमियान सिर्फ फासला पैदा कर देती है। इसकी मिसाल उस परंदे की मानिंद है जो कुफस से आज़ाद हो जाए, मौत के बाद वो ऐसे आलम में चला जाता है जहाँ उसे कोई तंगी नहीं होती। वहाँ वो खुशी और मुसरत की कैफियत में होगा, वहाँ कोई गम ना होगा, इसे आराम और सुकून मैसर होगा, उसे फ़िक्र और परेशानी भी लाहक ना होगी। वो ज़िंदगी ऐसी कामयाबी है जहाँ नाकामी का तसव्वुर नहीं। मौत इज़्ज़त और तौक़ीर का वो सरचश्मा है जिसके बाद ज़िल्लत और रुसवाई का खौफ बाकी नहीं रहता। ख़ुलासा ये है कि उखरवी ज़िंदगी इक़बालमंदी और खुश नसीबी की भरपूर साथ है। सफ़ा नंबर है 335। आखिरत काबिल मोहब्बत है। हयात जावेदानी में कामयाबी उसी सूरत में मुमकिन है जब इंसान ईमान और ईक़ान और तक़वे के साथ दुनिया से रुखसत हो। ईमान और तक़वा उसके लिए दो परों की मानिंद है और जो इसे आलम आला में पहुँचाते हैं, जहाँ कामयाबी के दर्जात का इन्हिसार उसके ईमान और ईक़ान और तक़वे की रिफ़त पर होगा। ज़ाहिर है ईमान और तक़वे का हुसूल और उनका कमाल तक पहुँचना सिर्फ़ हयात दुनिया ही में मुमकिन है, क्योंकि मौत के बाद तो अमाल की सज़ा भुगतना होगी। जैसा दुनियावी अमल होगा वैसे ही इसका सिला होगा। दरअसल इंसान एक मुसाफिर है जिसे मौत के बाद ज़ादे राह और दुनियावी ज़िंदगी ही में अपने लिए मुहैया करना होता है। यही वो अमर है जो चंद रोज़ा दुनियावी ज़िंदगी की अहमियत को उजागर करता है। फ़ारसी के एक शेर का तर्जुमा है, तेरी ज़िंदगी का हर सांस एक गौहर है और हर सांस खुदा की रहनुमाई फराहम करता है। दुनियावी ज़िंदगी उखरवी ज़िंदगी का ज़रिया है। हर आक़िबत अंदेश आक़िल इंसान को दुनियावी ज़िंदगी से प्यार होता है और अपने लिए दराज़ी उम्र की दुआ करता रहता है। यही वजह है कि रिवायात में मौत की दुआ मांगने से मना फरमाया गया है, बल्कि हुक्म यह है कि खुदा से दराज़ी उम्र की दुआ मांगी जाए ताकि इस तरह अमल सालेह और ईमान में इजाफ़ा हो। और हर इंसान मौत के जल्द आने से खौफज़दा रहता है, क्योंकि उसे बाखूबी इल्म होता है कि ईमान और अमल सालेह जवाबदेही कामरानी का सरमाया है। हम दोबारा रिपीट करते हैं जुमला। क्योंकि उसे बाखूबी इल्म होता है कि ईमान और अमल सालेह जो अबदी कामरानी का सरमाया है, सिर्फ़ इसी दुनिया में उनका हुसूल मुमकिन है, जबकि मौत के बाद आमाल का दरवाज़ा बंद हो जाता है। क़िस्सा कोताह दुनियावी ज़िंदगी उखरवी ज़िंदगी के लिए एक ज़रिया है। यही वजह है कि हर आक़िल इंसान इसे अपने लिए पसंद करता है। कुरान मजीद और रिवायात में मुतादिद मकामात पर दुनियावी ज़िंदगी की अहमियत पर रोशनी डाली गई है। सूरह क़सस की आयत नंबर 77 में इरशाद बारी ताला है, दुनिया में जिस कदर तेरा हिस्सा है उसे फरामोश ना कर। इसी तरह सूरह मोमिनून की आयत नंबर 98 और 99 में इरशाद बारी ताला है, यहाँ तक कि जब उनमें से किसी की मौत आई तो कहने लगे, परवरदिगार तू मुझे एक बार उस मकाम यानी दुनिया में जिसे मैं तर्क करके आया हूँ फिर वापस लौटा दे ताकि मैं आमाल सालेह बजा लाऊं। सफ़ा नंबर है 336। दुनियावी नेमात खुदा की रज़ा के लिए। चूँकि दुनियावी नेमात और लज़्ज़ात का हुसूल खुदावंद आलम की मार्फत में इजाफ़े का बाइस है और इंसान इन नेमात को पाकर आलम आला की तरफ मुतवज्जो होता है जो हर नेमत की असल है। इसके लिए साहिबान अक़ल उसे अपने लिए पसंद करते हैं। चुनाचे इरशाद होता है सूरह मोमिनून की आयत नंबर 51 में, ए पैगंबर इन पाक चीज़ों में से खाओ और नेक अमल बजा लाओ। इसी तरह कुरान मजीद में सूरह आराफ की आयत नंबर 32 में इरशाद बारी ताला है, ए रसूल
کہو جو زینت کے ساز و سامان اور کھانے کی صاف ستھری چیزیں خدا نے اپنے بندوں کے واسطے پیدا کی ہیں کس نے حرام قرار دی؟ تم خود کہہ دو کہ یہ تمام پاکیزہ اشیاء قیامت کے دن لوگوں کے لیے خاص ہیں جو دنیا کی مختصر سی زندگی میں ایمان لائے تھے، اگرچہ کافر اور مومن دونوں ان نعمات سے فائدہ اٹھاتے ہیں، لیکن یہ نعمات مومنین کے لیے پیدا کی گئی ہیں تاکہ ان کے وسیلے سے ان کے خدا سے محبت اور معرفت بڑھے اور اس طرح اخروی کامیابی کی ضمانت حاصل ہو سکے۔ لیکن جہاں تک آخرت کی نعمات کا تعلق ہے اس میں کافر شریک نہیں بلکہ وہ خالص مومنین کے لیے ہیں۔ دنیاوی نعمات کو اخروی نجات کے پس منظر میں دیکھنا چاہیے۔ صفحہ نمبر 337۔ اگر دنیاوی زینتیں، آرام و آسائش اور انواع و اقسام کی نعمتیں حلال ہوں اور ان کے استعمال سے اسراف کی کوئی صورت پیدا نہ ہو تو انسان کے لیے ان کا استعمال مباح ہے، لیکن ان چیزوں سے قلبی لگاؤ اور محبت کی غرض و غایت یہ ہو کہ ان کے وسیلے سے ہمیشہ رہنے والی زندگی حاصل کی جائے تو وہ پسندیدہ اور قابل ستائش امر ہوگا۔ مثلاً کوئی انسان اپنی بیوی سے اس لیے محبت کرتا ہے کہ اس کی وجہ سے اس کا دین محفوظ ہے اور وہ فعل حرام میں مبتلا نہیں ہوتا، نیز یہ کہ بیوی سے محبت کو نعمت خدا تصور کیا جائے، اس کے باعث ذہن کو آرام و سکون میسر ہے اور وہ رفیق حیات اس کی اولاد کی پیدائش کا ذریعہ اور نسل کی بقا کا باعث ہے۔ اولاد سے محبت بھی لازم ہے کیونکہ یہ بھی عطائے الہی ہے۔ اگر اولاد کی صحیح تربیت کی جائے اور وہ نیک اور متقی انسان بن جائیں تو والدین بھی اس کے اعمال صالح کے ثواب میں شریک ہوں گے۔ اگر دنیاوی مال و دولت سے اس غرض سے محبت ہو کہ یہ خدا کی عطا کردہ ہیں تو اس کے ذریعے دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے، یعنی انواع و اقسام کی نعمات اور لذات کی چاہت اس غرض سے ہو کہ یہ تمام پروردگار عالم کی قدرت اور حکمت اور اس کے جمال و کمال کا مظہر ہے اور ان کے وسیلے سے خدا کی محبت اور معرفت میں اضافہ ہوتا ہے اور وہی تقرب الہی کے شوق میں اضافہ کرتے ہیں تو یہ اخروی سعادت کی ضمانت ہیں۔ لہٰذا اگر کسی انسان کو طاقت، عزت، دولت، تمکنت، شہرت، منصب اور مقام نصیب ہو تو وہ ان کو اس غرض سے پسند کرے کہ ان کے وسیلے سے وہ اعمال بجا لائے جا سکتے ہیں جو خدا کو پسند ہوں۔ مثلاً اس سے مظلوم کی مدد کر سکتا ہے اور ظالم سے ظلم کا حساب کتاب لے سکتا ہے اور مفلس اور نادار افراد کی دستگیری اور نصرت کر سکتا ہے تو یہی دنیا دین بن جائے گی۔ صفحہ نمبر ہے 338۔ حصول دنیا برائے دین۔ مجموعی طور پر دنیا اور اس کے دیگر لوازمات سے چاہت اگر خدا اور آخرت کے باعث ہو تو یہ چاہت حب دنیا میں شمار نہ ہوگی، جو اس وقت ہماری بحث کا موضوع ہے، اور ایسی حب دنیا قرآن و حدیث کی روح سے بھی قابل مذمت نہیں ہے، کیونکہ در حقیقت ایسا شخص کسی شے کو اس کی ذاتی حیثیت سے مستقل طور پر دوست نہیں رکھتا اور دنیا سے اس کی چاہت و محبت خدا اور آخرت کے باعث ہوتی ہے۔ ایسے شخص کی مثال اس مسافر کی مانند ہے جس کا مقصد اس کے اپنے وطن تک رسائی اور اپنی ضروریات زندگی کی تکمیل کے علاوہ اور کچھ نہ ہو۔ جب اسے شہر میں کوئی ایسی چیز نظر آتی ہے جو وطن میں اس کے لیے مفید ہو تو اس کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس کو حاصل کر کے وطن بھیج دے۔ الغرض اس بحث کا لب لباب یہ ہے کہ دنیا کی چاہت مذموم فعل نہیں، لیکن قرآن مجید اور احادیث کی نگاہ میں قابل مذمت پہلو یہ ہے کہ دنیا سے مستقل محبت اور چاہت رکھی جائے۔ نہج البلاغہ کے خطبہ نمبر 131 میں امیر المومنین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، بلا شبہ دنیا اس شخص کے لیے جو باور کرے سچائی کا گھر ہے، جو اس کی ان باتوں کو سمجھے اس کے لیے امن و عافیت کی منزل ہے، جو اس سے زیادہ راہ حاصل کرے اس کے لیے دولت مندی کی منزل ہے، اور جو اس سے نصیحت حاصل کرے اس کے لیے واعظ و نصیحت کا محل ہے۔ وہ دوستان خدا کے لیے عبادت کی جگہ، اللہ کے فرشتوں کے لیے نماز پڑھنے کا مقام، وحی الہی کی منزل اور اولیاء اللہ کی تجارت گاہ ہے۔
जो शख्स दुनियावी हयात को मज़कूरा औसाफ की बिना पर दोस्त रखेगा गोया इसने खुदा और आखिरत को दोस्त रखा। ऐसे शख्स का दुनिया से लगाव सिर्फ इस बिना पर होता है कि ये तक़र्रुब खुदा का वसीला और उखरवी सआदत का बाइस हो। सफ़ा नंबर है 339। आखिरत के लिए हुब्बे दुनिया की कुछ शराइत। ये अर्ज़ करना ज़रूरी है कि कभी कभार इंसान पर यह अमर मशकूक हो जाता है कि इसकी दुनिया से मोहब्बत खुदा और आखिरत के लिए है और मुस्तकिल तौर पर उसे दोस्त नहीं रखता, हालांकि वो मुस्तकिल तौर पर हुब्बे दुनिया में गिरफ़्तार होता है, क्योंकि अगर हुब्बे दुनिया की चाहत खुदा और आखिरत के लिए हो तो वो गुनाह से इज्तनाब करेगा, दूसरों के माल और दौलत पर तमा और हसद की नज़र नहीं रखेगा, उसका वजूद बुख्ल, तकब्बुर, कीना, खुद पसंदी के हिर्स की ख्वाहिश से पाक होगा। दुनिया बराए दुनिया। दुनिया की आर्जी और दुनिया की मुस्तकिल मोहब्बत का फ़र्क जानने के लिए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के इस अजीब जुमले पर गौर करना चाहिए। आप फरमाते हैं, जो शख्स दुनिया को इबरतों का आईना समझकर देखता है तो इसकी आंखों को रोशन और बीना कर देती है, और जो सिर्फ दुनिया ही पर नज़र रखता है तो वो इसे नाबीना बना देती है। बस दुनिया पर फना पजीरी के हवाले से निगाह डालो, उससे अपनी आस और उम्मीद को तोड़ डालो, आखिरत ही को दार बका समझो और इससे दिल लगाओ। दुनिया को आखिरत के हुसूल का वसीला करार दो, और जो शख्स दुनिया को हुब्बे इस्तक़लाली की हैसियत से देखेगा, उसे अपना बनाने का ख्याल दिल में लाएगा तो दुनिया उसे नाबीना और अंधा कर देगी, यानी वो दुनिया की फ़ना पजीरी और दूसरे अयूब की तरफ तवज्जो ना कर सकेगा और इसी का होकर रह जाएगा। इस तरह वो आखिरत से गाफिल हो जाएगा और बसीरत यानी रोशनी दिल से महरूम हो जाएगा। जो शख्स दुनिया को दुनिया के लिए दोस्त रखेगा और दुनियावी गर्ज़ व गायत के लिए खुशियों, लज्जात और शहवात को पसंद करेगा और दुनियावी मकासद की तकमील ही को अपनी खुशकिस्मती और खुशनसीबी तसव्वुर करेगा, तो ऐसा शख्स खुदा से गाफिल हो जाएगा और ख़ुद को असबाब दुनिया का मोहताज तसव्वुर करके यही ख्याल करेगा कि यह हमेशा बाकी रहने वाली चीज़ें हैं। यही वजह है कि ऐसा शख्स फिर इन्हें आरजुओं के असबाब की तरफ दस्ते सवाल दराज करेगा, ख़ुद को उनके हुसूल के लिए हलाक कर देगा। आखिरकार ऐसा शख्स आखिरत के वजूद से गाफिल हो जाता है और फिर इसका यकसर मुनकर हो जाता है। हर हराम और गुनाह से बेपरवाह होकर हुसूल दुनिया को अपनी खुशी का ज़ामिन तसव्वुर करता है और उनके हुसूल में नाकामी की सूरत में गमगीन और मायूस हो जाता है। सफ़ा नंबर है 340। हुब्बे दुनिया के मदारिज। हुब्बे दुनिया के 3 मदारिज हैं। पहला दर्जा, ये वो दर्जा है जिसमें इंसान दुनिया और माफिया के अलावा किसी चीज़ की मोहब्बत को दिल में जगह नहीं देता, मादी ख्वाहिशात के अलावा किसी भी शय का ख्वाहिशमंद नहीं होता, नाउज़ुबिल्लाह, खुदा और आखिरत को फजूल और महमूम तसव्वुर करता है और ज़बान हाल से कहता है। सूरह जाशिया की आयत नंबर 24 में इरशाद है, वो लोग कहते हैं कि हमारी ज़िंदगी तो बस दुनिया की है, हम यहीं मरते हैं और यहीं जीते हैं, बस हमको ज़माना ही जलाता है और मारता है। हमको ज़माना ही जिलाता है और मारता है, यानी इंसान भी हैवान की तरह मादी वजूद रखता है और मौत उसको फ़ना कर देती है। इसके अलावा दूसरी ज़िंदगी का कोई तसव्वुर नहीं। बस इंसान के लिए ये लाजिम है कि जितनी हो सके अपनी ख्वाहिशात की तकमील करे। दुनिया पर आखिरत को कुर्बान करना, ये दूसरा दर्जा है। जो शख्स हयात दुनिया को मुस्तकिल तौर पर महबूब गर्दाने और इसके साथ ही उखरवी ज़िंदगी का भी तलबगार हो, दोनों दुनियाओं में अपने लिए कामयाबी और कामरानी और निजात का ख्वास्त कर हो और दोनों के लिए सही बलीग भी करता हो, लेकिन इसका कल्बी पलड़ा दुनिया की तरफ ज़्यादा झुका हुआ हो, दुनिया को आखिरत से बरतर और अहम गर्दानता हो और फ़ैसले के वक्त आखिरत को दुनिया पर फ़िदा कर दे, जैसा कि उमर इब्न साद ने हुकूमत रय के हुसूल की खातिर सैयदुश्शुहदा को शहीद करना गवारा कर लिया था। ये मिसाल शोहरत और हुकूमत के हर इस तालिब पर सादिक आती है जो जाहो हशमत की खातिर हर जुर्म और इस अमल के इर्तिकाब पर कमर बस्ता हो जाए जो इसकी आखिरत के लिए नुकसानदेह हो,
یا پھر دنیاوی مال و متاع کی مثال کو ہی لے لیں کہ اس کے لیے انسان اتنا حریص ہے کہ اس کے لیے گناہ کے ارتکاب اور دوسروں کے حقوق چھین لینے سے بھی گریز نہیں کرتا، جس سے اس کی اخروی زندگی کو نقصان پہنچتا ہے۔ مختصر یہ کہ ایسا انسان آخرت کے ضیاع کو کوئی اہمیت نہیں دیتا، لیکن اگر دنیاوی زندگی کو نقصان پہنچ جائے تو وہ اس کے لیے پریشان اور مغموم دکھائی دیتا ہے۔ ایسے افراد بھی موجود ہیں جو خدا اور روز آخرت پر یقین رکھتے ہیں، نیز اپنی آخرت سنوارنے کے لیے کوشش بھی کرتے رہتے ہیں، لیکن اگر ان سے کسی گناہ کبیرہ کا ارتکاب ہو جائے جو ان کی آخرت کے لیے تباہی کا باعث ہو تو انہیں کوئی پریشانی نہیں ہوتی، اور اگر اسی انسان کو دنیاوی زندگی میں کوئی نقصان اٹھانا پڑے تو وہ بے حد پریشان ہو جاتا ہے۔ بلفظ دیگر یوں کہا جا سکتا ہے کہ ایسا فرد اخروی اور ناکامی کی نسبت دنیاوی ناکامی سے زیادہ خائف رہتا ہے۔ یہی امر اس بات کی دلیل ہے کہ وہ آخرت کو دنیا پر قربان کرنے پر ہر وقت تیار رہتا ہے۔ دل یا خانہ خدا۔ جب حب دنیا خدا اور آخرت پر ایمان اور ایقان سے بالکل مختلف اور متضاد شے ہے۔ خدا اور روز جزا پر ایمان کو تقویت دینے کے لیے ضروری ہے کہ دنیاوی چاہت کو دل سے نکال دے۔ اس امر کی توضیح اس طرح کی جا سکتی ہے کہ خداوند متعال نے دار آخرت کو عظیم، ابدی، اہم اور باقی رہنے والا خلق فرمایا ہے، نیز اس کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے بشر کو اس کی بشارت بھی دی ہے۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے سورہ یاسین کی آیت نمبر 11 میں، پس اسے مغفرت اور اجر کریم کی بشارت دے دو۔ لوگوں کو حکم دیا گیا کہ وہ روز آخرت کو یاد رکھیں اور اس کو حاصل کرنے کے لیے جلدی کریں۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 133 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اپنے پروردگار کی بخشش اور جنت کی طرف دوڑ پڑو جس کی وسعت آسمان اور زمین کے برابر ہے۔ اسی طرح سورہ حدید کی آیت نمبر 21 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم سب اپنے پروردگار کی مغفرت اور جنت کی طرف سبقت کرو جس کی وسعت زمین اور آسمان کے برابر ہے۔ سورہ متفیف کی آیت نمبر 26 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس کی طرف شائقین کو رغبت کرنی چاہیے، جبکہ اس کے مقابلے میں دنیا کو فانی خلق کیا گیا ہے۔ بشری زندگی مشقت طلب بنا دی گئی ہے اور دنیا کی پستی اور بے وقتی سے آگاہ کرنے کے لیے آخرت کی اہمیت سے روشناس کرایا گیا ہے۔ سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 64 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، یہ دنیاوی زندگی تو محض کھیل تماشا ہے۔ اسی طرح سورہ نساء کی آیت نمبر 77 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے رسول ان سے کہہ دو کہ متاع دنیا بہت قلیل ہے۔ سورہ ہجر کی آیت نمبر 88 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، خداوند تعالیٰ نے اپنے بندوں کو حکم دیا کہ دنیا کو ہمیشہ رہنے کا ٹھکانہ قرار نہ دیں۔ سورہ ہجر کی آیت نمبر 88 میں ارشاد باری تعالیٰ، کفار کو ہم نے جو نعمات دنیاوی دی ہیں آپ ان کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھیں۔ اپنے آپ کو دنیا کی رنگینیوں میں اتنا غرق نہ کرو کہ سفر آخرت کے لیے زاد راہ کا اہتمام نہ ہو سکے۔ اس کی خوشیوں میں خود کو مسرور اور اس کے دکھوں میں خود کو مغموم نہ کرو۔ کیا محض دعوت سے انسان صاحب ایمان ہو جاتا ہے؟ سامعین محترم، آپ خود انصاف کریں۔ جو شخص خدا، رسول اور یوم آخرت پر ایمان کا دعوے دار ہو لیکن عملی طور پر فرمان الہی کی مخالفت کرے، دنیا کو آخرت پر مقدم سمجھے، دل میں دنیا کی چاہت زیادہ ہو، کیا ایسا شخص اپنے ایمان کے دعوے میں صادق ہوگا؟ اگر اس کا یہ گناہ بخش دیا جائے تو اس کے سبب سے اس کے ایمان میں جو نقص اور کمی واقع ہوئی ہے اور اعمال صالحہ کی انجام دہی میں جو کوتاہی واقع ہوئی ہے، آیا وہ قابل تلافی ہوگی؟ صفحہ نمبر ہے 343۔ امیر المومنین علیہ السلام کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا نہج البلاغہ کے خطبہ نمبر 158 میں، اگر ہم میں یہی ایک چیز ہو کہ ہم اس شے کو چاہنے لگیں جسے اللہ اور رسول برا سمجھتے ہیں
اور اس چیز کو برا سمجھنے لگیں جسے وہ حقیر سمجھتے ہیں، اس چیز کو بڑا سمجھنے لگیں جسے وہ حقیر سمجھتے ہیں، تو اللہ کے حکم کی نافرمانی اور سرتابی کے لیے یہی بہت ہے۔ حب دنیا کیوں ممنوع ہے؟ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ حب دنیا گناہ کیوں ہے، جبکہ یہ ایک قلبی خواہش ہے، اور جب تک دلی ارادے پر عمل نہ کیا جائے اس وقت تک گناہ لازم نہیں آتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ دنیا کی چاہت بشر کے لیے غیر اختیاری ہے۔ ہر انسان فطری طور پر خوشی اور لذت کا خواہش مند ہے، تو اس فطری جذبے پر آخر اعتراض کیوں؟ ہمارا جواب یہ ہے کہ جس طرح کفر، شرک، ریا، خود پسندی، حسد اور دیگر قلبی گناہوں کی خواہش دل میں پیدا ہوتی ہے، اسی طرح حب دنیا بھی انسانی دل میں جگہ پالتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حب دنیا کو دل میں جگہ دینے کی ممانعت کر دی گئی ہے۔ لیکن جہاں تک انسانی بدن کے ذریعے وقوع پذیر ہونے والے گناہوں کا تعلق ہے تو بدن کے وسیلے سے ان گناہوں کے ارتکاب سے منع فرما دیا گیا ہے۔ صفحہ نمبر ہے 344۔ کیا حب دنیا ایک فطری عمل ہے؟ اگر حب دنیا کی غیر اختیاری ہونے سے یہ مراد لی جائے کہ بشر کے لیے حب دنیا ذاتی، فطری اور پیدائشی عمل ہے جس پر اس کا کوئی اختیار نہیں، تو ظاہر ہے کہ یہ مفہوم درست نہیں ہوگا، کیونکہ ولادت سے لے کر منزل شعور تک اس میں یہ صلاحیت موجود نہیں تھی کہ وہ شہوات اور لذات کو پہچان کر اس سے کیف حاصل کرتا اور ان سے محبت کرتا، لیکن ایسا شعور کی منزل سے آشنا ہونے کی بات کرتا ہے۔ ایک اہم سوال اور اس کا جواب: اگر یہ کہا جائے کہ حب دنیا ذاتی اور پیدائشی نہیں، لیکن مرد ہم یہ جملہ دوبارہ دہراتے ہیں، اگر یہ کہا جائے کہ حب دنیا ذاتی اور پیدائشی نہیں، لیکن زمانے اور شعور کی پختگی کے ساتھ ساتھ خواہشات اور لذات اور شہوات سے رغبت کے نتیجے میں حب دنیا انسان کے دل میں گھر کر جاتی ہے، اور اس صورت میں اس کا دل سے نکلنا بشری طاقت سے باہر ہے، اور چونکہ خداوند عالم عادل ہے اس لیے انسان کو اس چیز پر تکلیف شرعی نہیں دیتا جو اس کے اختیار سے باہر ہو۔ علاوہ ازیں حب دنیا کو چھوڑ دینے سے فقر و فاقہ لازم آتا ہے، لہٰذا جب دنیا کو ترک کرنے کا مشورہ دینا عقل مندی نہیں۔ ہمارا جواب یہی ہوگا کہ حب دنیا کو دل سے مکمل طور پر نکال دینا بشری طاقت سے باہر نہیں۔ انسان ایسا کر سکتا ہے، لیکن چونکہ ایسا کرنا اکثر افراد کے لیے نہایت ہی مشکل اور دشوار ہوتا ہے اور ان کے لیے فقر و فاقہ اور پریشانی کا باعث ہوتا ہے، اس لیے واجب نہیں بلکہ مستحب ہے، جیسا کہ آئندہ اس کا حال بیان کیا جائے گا۔ ہر مکلف اور عاقل انسان پر لازم ہے کہ وہ حب دنیا کو دل سے کم کر دے اور اس کے بجائے خدا اور روز آخرت کی محبت کو پروان چڑھائے، تاکہ اس کے دل میں حب آخرت حب دنیا سے بڑھ جائے۔ اسی طرح حرام و گناہوں کے برعکس ہیں، اسی طرح حرام اور گناہ اس کے برعکس ہیں، یعنی حرام اور گناہ سے پیار کرنا بھی دنیا کو آخرت پر ترجیح دینے کے برابر ہے۔ حب آخرت اختیاری فعل: یہ ایک واضح حقیقت ہے کہ حب آخرت کو حب دنیا پر ترجیح دینا انسان کے اپنے اختیار میں ہے۔ اس کی وضاحت یوں کی جا سکتی ہے کہ انسان ابتدائی عمر سے لے کر سن بلوغ تک آخرت سے بے خبر رہتا ہے، اس لیے دنیاوی زندگی کو دل و جان سے چاہتا ہے اور لذات، شہوات اور نفسانی خواہشات کو دوست رکھتا ہے اور دنیاوی زندگی کو اہمیت دیتا ہے، لیکن جیسے ہی اس پر تکلیف شرعی عائد ہوتی ہے اس کا قلب عقل سے منور ہو جاتا ہے اور اس کے لیے روز جزا پر ایمان لانا واجب ہو جاتا ہے، یعنی کتاب الہی کے احکامات کے مطابق اس پر یقین کرنا واجب ہو جاتا ہے کہ موت کے بعد ایک جاودانی زندگی کا آغاز ہوتا ہے جس کی مدت حیات خوشی اور کامیابی کا دنیاوی زندگی پر قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ وہی وہ مقام ہے جہاں قرآن مجید میں دی گئی تفصیل کے مطابق اللہ تعالیٰ اعمال صالحہ انجام بجا لانے والوں کو ثواب اور جزا سے نوازتا ہے۔ انسان پر واجب ہے کہ وہ اخروی زندگی سے محبت کرے اور اس کی سعادت کے لیے کوشاں رہے، اور آخرت پر ایمان لانے کا بھی یہی مفہوم ہے۔ جیسے جیسے موت کے بعد والی زندگی پر ایمان قوی اور مستحکم ہوتا جائے گا، دنیاوی چاہت بتدریج کم ہوتی چلی جائے گی، خاص طور پر اگر دنیاوی حیات کے عیوب، نقائص اور اس کے نتیجے میں پیش آنے والی تکالیف مد نظر رہیں،
तो हुब्ब दुनिया में कमी आ जाएगी। अगर सिर्फ दुनिया के ज़वाल, फ़ना पजीरी और बेअतबारी को सामने रखें तो दिल खुद ब खुद इससे मुतनफ़िर होकर आखिरत से मोहब्बत करने लगता है। मुख्तसर ये कि जैसे जैसे आखिरत पर ईमान पुख्ता होता जाएगा और दुनियावी उयूब पर जितना ज़्यादा गहरी नज़र डाली जाएगी, इतना ही दुनिया से क़त्अ ताल्लुक़ बढ़ता चला जाएगा। ईमान और गौर व फ़िक्र किसी और इख्तियारी ईमान और गौर व फ़िक्र कसबी और इख्तियारी फ़ेल है, लिहाजा हुब्ब दुनिया का तर्क करना और क़ल्ब की इस बीमारी का जड़ से ख़ात्मा करना भी एक इख्तियारी फ़ेल है। कुरान मजीद और अहादीस मुतवातिर में हुब्ब दुनिया की ममानियत फरमा दी गई है। मुहक्किक अर्दबेली और साहिब जवाहिर जैसे फ़ुक़हा आलाम ने हुब्ब दुनिया को मुहर्रमात में से शुमार किया है। इस तरह हज़रत शेख हुर्र आमली अपनी किताब व दुनिया हदिया में हुर्मत की तशरीह में तहरीर फरमाते हैं कि दुनिया की जाह तलबी और दीन को दुनिया के लिए वसीला करार देना हराम है। नीज़ आप फरमाते हैं, हराम हुब्ब दुनिया और इस पर हिर्स की निगाह रखना जायज़ नहीं। शेख हुर्र आमली वसाइल की किताब अल जिहाद बाब हुब्ब दुनिया अल मुहर्रमात में इसकी हुर्मत से मुताल्लिक़ बाज़ रिवायात नक़ल करते हैं। इंशाअल्लाह अगली रिकॉर्डिंग में हम वो रिवायात आपकी गोश गुज़ार करेंगे।